यूं पे जमाने का बहुत शुक्रिया। मेरा नाम कैसर जावेद और समाज तहरीक की तरफ से हूँ। आज हमारे जो उम्मीदवार असम्बली भी हैं और रहनुमा भी हैं समाज तहरीक के एडवोकेट शहबाज अली शेर साहब, उनको अहाता अदालत से केसी साहब की तरफ से दर्ज की गई जो बोगस FIR है उस पर गिरफ्तार किया गया है, जिसकी हम भरपूर मजम्मत करते हैं। और यहाँ पे मौजूद जो इंतजामिया है उसको ये बावर करवाना चाहते हैं कि हमारे जो रहनुमा हैं उनकी गिरफ्तारी उनके गले का फंदा बनेगी, क्योंकि हम ये समझते थे कि जो उस्मान साहब का केस था करप्शन का, उस पर जब हमने नोटिस लिया और जो नग्याल के अंदर पटवारियों की तरफ से करप्शन का एक लंबा सिलसिला चला आ रहा है, शहबाज अली शेर एडवोकेट साहब ने समाज तहरीक के फोरम से उस सारे मामले की पैरवी की और वो जो थे वकील भी थे उस्मान साहब के। उसके बावजूद जब असिस्टेंट कमिश्नर साहब ने उन्हें अपने दफ्तर में बुलाया, उधर उन्हें गालियां भी दी, उनका रवैया जो था इंतहाई नासेबा था। और उसके बाद FIR भी जो है वो शहबाज अली शेख साहब के साथ की गई। एक तो हम इसकी भरपूर मजम्मत करते हैं और हम जो अपना एहतजाज का दायरा कार है वो रियासत भर में बढ़ाएंगे और ये भी बता देना चाहते हैं कि इसके जो नताइज होंगे उसके जिम्मेदार भी AC निग्याल सरदार उमर फारूक होंगे और निग्याल इंतजामिया होंगे, क्योंकि जो हमारा सारा मौकफ था वो हम करप्शन के खिलाफ जंग लड़ रहे थे। ना शहबाज अली शेर साहब का कोई जाती मामला था, ना किसी और का जाती मामला था, बल्कि ये मफाद आमा का काम हम कर रहे थे। पहले भी हमने आवाज उठाने की कोशिश की तो इनकी तरफ से बिल्कुल मामलत नहीं की गई। BASP का जो प्रोग्राम था उसके तहत जो खवातीन को पैसे तकसीम किए जा रहे थे, खवातीन को दिन दहाड़े गर्मी में बाहर सड़क पे बिठाया गया, जबकि कम्युनिटी हॉल अंदर मौजूद था, उसकी कुर्सियां मौजूद थे, उस पर नहीं बिठाया गया। उसके खिलाफ हमने तहरीक चलाने की कोशिश की। उसके ऊपर भी AC साहब ने हमारे खिलाफ जो है वो एक कैंपेन शुरू की। उनके जो टाउट है नग्याल के अंदर मौजूद, उनके साथ मिलकर उन्होंने कैंपेन शुरू की। उसके बाद जो पिछले दिनों में नग्याल से कोटरी जो सड़क जाती है उस पे एक हादसा हुआ, जिसके नतीजे में लोग शहीद हुए। और अक्सर ही ऐसे हादसा बर्पा होते हैं जिसमें लोग शहीद होते हैं। उस पे जब हमने कैंपेन चलानी शुरू की कि उस पे सेफ्टी वाल्व भेजे ताकि कीमती जानों का ज़िया जो है उसे बचाया जा सके, तो उस पर भी हमारी मावनत करने के बजाय इन्होंने हमें कहा कि आप क्यों ऐसे काम कर रहे हैं जिसकी वजह से हमारे मसाइल दरपेश हो रहे हैं। तो हम ये भरपूर मजम्मत करते हैं अपने इस फोरम से और वकील मुल्क भर के वकला से भी ये हम गुजारिश करते हैं। हमारे साथ जफर आलम एडवोकेट साहब जो बाहर के जनरल सेक्रेटरी वो भी मौजूद है, वो भी अपनी बात रखेंगे। लेकिन समाज तहरीक के एक रुकन की हैसियत से मैं ये बात करता हूँ कि पूरे मुल्क के वकीलों के लिए भी ये सवालिया निशान है और बिलखुसूस नग्याल के वकीलों के लिए कि उनकी अदालत के अहाते से एक वकील को गिरफ्तार किया गया है। ये हमारे अदालती निजाम के ऊपर, ये हमारे वकला के ऊपर, ये हमारे इंसाफ के ऊपर एक हमला किया गया है जो AC निग्याल सरदार उमर फारूक की तरफ से किया गया है। इसको इधर के लोगों की जो करप्ट माफिया है उसकी पुष्टपनाही असल है। AC निग्याल को चाहिए था कि वो इस मामले की गैर जानबदाराना तहकीकात करते हुए जो इसमें मुतासर शख्स थे प्रोफेसर सरदार उस्मान साहब, उनको रिलीफ फराहम करते हैं। उसके बजाय उन्होंने जो इस मामले पे सारी इंक्वायरी कर रहे थे, इस मामले को उठा रहे थे, उनके ऊपर क्रैकडाउन शुरू कर दिए जो इंसाफ के तकाज़ों के बिल्कुल बरअक्स है। और अभी हमारे पास साथ जफर आलम एडवोकेट साहब मौजूद हैं जो इस मामले के कानूनी पहलू और जो अहाता अदालत से इन्हें गिरफ्तार किया गया उस हवाले से बात करेंगे और बाहर के हवाले से भी बात करेंगे। जफर आलम एडवोकेट साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं शहबाज अली शेर एडवोकेट जो तहसील बार फतेहपुर तिकाला निकाल के मेंबर एग्जीक्यूटिव भी हैं और रेगुलर प्रैक्टिस करते हैं, हाई कोर्ट के वकील हैं, उनके साथ जो SDM फतेहपुर तिकाला उमर फारूक ने जो जाली फर्जी मनगढ़ FIR एक मनसूबा बंदी के साथ दर्ज कराई गई है, बाकायदा मनसूबंदी के, उसकी मैं भरपूर अंदाज में मजम्मत और कंडेम करता हूँ। SDM उमर फारूक ने शहबाज अली शेख को अपने ऑफिस में बुलाया, वो यूनिफॉर्म में थे, रोजे की हालत में थे और वहाँ अब से बेजा में रखा, गंदी गालियां दी, जान से मार देने की धमकियां दी। उस FIR में रत्ती बार सदाकत नहीं है और शहबाज अली शेख ने इस वजह से आगे से कोई SDM के साथ ताब कलामी नहीं की या हाथापाई नहीं की या एक दूसरे का गिरबान नहीं पकड़ा। कि वकला पर पहले भी इल्जाम लगते रहते हैं कि वकला कभी जजेस के साथ लड़ाई करते हैं, लाहौर, रावलपिंडी, इस्लामाबाद और दीगर जगहों पर पुलिस से इल्जाम लगाते रहते हैं। उन्होंने सोचा कि मैं कानून को हाथ में नहीं लेना चाहता, तो मैं निकाल बार एसोसिएशन फतेहपुर का जनरल सेक्रेटरी हूँ, बतौर जनरल सेक्रेटरी और शहबाज अली शेख की पुष्ट पर आजाद जम्मू और कश्मीर बार काउंसिल पूरा हमारा अदारा है।
میری آج بھی بات ہوئی اور پہلے بھی آزاد جمہوریہ کشمیر بار کونسل کے وائس چیئرمین خواجہ مقبول فواد صاحب سے انہوں نے ایس پی صاحب کو لیٹر میں لکھا کہ یہ جو من گھڑت بوگس جعلی ایف آئی آر درج کرائی گئی ہے اسے ختم کیا جائے، اسے حذف کیا جائے. تو اس لیے ہم گرفتاریوں سے پرچوں سے ڈرنے والے نہیں ہیں. میں پاکستان میں راولپنڈی بار کا ممبر ایگزیکٹو بھی رہ چکا ہوں اور اس وقت بھی راولپنڈی بار ایسوسی ایشن کا ممبر ہوں، اور عدلیہ باری تحریک میں اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے فتح حاصل کی. ہم دونس دھمکیوں پرچوں سے ڈرنے والے نہیں ہیں. میرے بھائی مسعود عالم شہید نے کشمیر کی خاطر اسلام دین اسلام کی سربلندی کی خاطر جام شہادت نوش کیا. افسوس کا مقام ہے یہ ایس ٹی ایم نکال عمر فاروق اس وقت متنازع بن چکے ہیں. ان کا رویہ عوام کے ساتھ، سائلین کے ساتھ، کلائنٹوں کے ساتھ، وکلا کے ساتھ انتہائی نامناسب ہے. اس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں اور ہر سطح پر ہم کے قانونی طور پر، سیاسی طور پر، سماجی طور پر یہ ایک بھرپور تحریک چلائیں گے. ایسے افراد کو جو ہے او ایس ٹی بنایا جائے جو غیر متنازع ہو چکے ہیں، جنمدار بن چکے ہیں، پارٹی بن چکا ہے. یہ ہمیں کسی صورت برداشت نہیں. انہیں معطل کیا جائے فوری طور پر. وزیر اعظم آزاد کشمیر جناب خواجہ فاروق حیدر صاحب سے، چیف سیکرٹری آزاد کشمیر، سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو وزیر اعمال چودھری یاسین گلشن صاحب سے اور دیگر ذمہ داران سے یہ ہماری مطالبہ ہے کہ ان کو فوری طور پر او ایس ٹی بنایا جائے یا معطل کیا جائے، یا اپنے فرائض انجام دینے میں ناکام ہو چکے ہیں. یہ ایس ٹی ایم صاحب کا مائنڈ ہی وہ ماسٹر طرز کا بنا ہوا ہے. جب بھی کوئی سائلین یا کلائنٹ جاتا ہے اس کی ڈان ڈبٹ توہین امیز سلوک کرتے ہیں جو کسی طور گوار نہیں کیا جا سکتا، ناقابل برداشت ہے. یہ جو شاہ نواز صاحب کے ساتھ واقعہ پیش ہوا وہ یونیفارم میں تھے اور ان کی جو تذلیل کی گئی، کوئی بھی باعزت شہری نو باڈی کین ٹالریٹ دس انسلٹ، کوئی نہیں برداشت کر سکتا. میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں وزیر اعظم آزاد کشمیر کو، اس وقت نکال انتظامیہ، ضلع انتظامیہ، ان ایس پی صاحب سے میری بات آج بھی ہوئی، پہلے بھی ہوئی، وائس چیئرمین صاحب نے بھی ان سے بات کی کہ جب تک یہ تصفیہ حال نہیں ہوتا، ایف آئی آر حذف نہیں ہوتی، یہ جو دفعات بنتے ہی نہیں تھے 353 یہ حذف نہ کیا جائے، اس وقت تک کسی قسم کی گرفتاری نہ کی جائے. میں کہتا ہوں کہ اگر حالات خراب ہوئے یہاں کے نکال کے ساتھ کشمیر بھر کے، تو اس کی ذمہ داری نکال انتظامیہ اس ایس ڈی ایم پر ہوگی اور ضلع انتظامیہ ایس پی ڈی سی ذمہ دار ہوں گے. لہٰذا وزیر اعظم فوری ایکشن نے اس کو متنازع جانبدار ناپسندیدہ ایس ٹی ایم عمر فاروق کا یہاں سے تبادلہ کریں، معطل کریں اور او ایس ٹی قانونی، اور یہ جو کرپشن کا لوٹ میرا انہوں نے رکھا ہے اس کے باقاعدہ ہم ثبوت دیں گے، اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے اور ہر فورم پر ہم مسئلہ اٹھائیں گے. ہم نہ ڈرنے والے ہیں، نہ جھکنے والے ہیں، نہ بکنے والے ہیں. وکلا برادری شاہ نواز ایڈوکیٹ کے ساتھ ہے. آپ جب ڈی سی آفس میں آپ نے کمپلین کی تو وہاں سے آپ کو کیا جواب ملا؟ اچھا، یہ جو ایس ٹی ایم عمر فاروق صاحب نے جو شاہ نواز علی شیر ایڈوکیٹ کے ساتھ بدتمیزی، بدروحی، بد اخلاقی کی، یونیفارم میں وہ تھے، وہ ان کی انسلٹ کی بلاغت، اس سلسلے میں شاہ نواز ایڈوکیٹ صاحب نے بار کے پلیٹ فارم سے ایس ٹی ایم کے خلاف درخواست دے رکھی ہے کہ ایس ٹی ایم عمر فاروق کے خلاف بھی قانونی کارروائی کی جائے، مقدمہ درج کیا جائے. جو ایک محسس وکیل کے انہوں نے انسلٹ کی، جان سے مار دینے کی دھمکیاں دی، 20 منٹ تک اب سے بے جان میں رکھا. وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پولیس کارروائی کرے گی انشاءاللہ، نہ کی تو ہم بھرپور احتجاج کریں گے. ہمارے پاس لیگل فورم بھی موجود ہے، اس کے سلسلے میں 22A کی اپلیکیشن ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج آف جسٹس فار پیس ہوتے ہیں، ان سے بھی ہم رجوع کریں گے. اور کویشمنٹ آف ایف آئی آر کے لیے بھی جو ہے نا ہم جائیں گے، اور جانے کا جو دعویٰ دیگر جو قانونی چارہ جوئی بنتی ہے بہت سارے فورم ہیں، وہ ہم سب استعمال کریں گے. ابھی ہمارے ساتھ این ایس ایف اور نیب کے رکن جو ہیں وہ سردار جواد احمد موجود ہیں، وہ بھی بات کریں گے اس حوالے سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج چودھری شاہ نواز شیر ایڈوکیٹ فتح گفت کی علاقی انتظامیہ نے جو گرفتار کیا ہے ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. شاہ نواز شیر ایڈوکیٹ
जो आवाज बुलंद करते थे वो करप्शन, पताखोरी और कब्जा माफिया के खिलाफ वो आवाज मजलूमों बेकास बेसहारा की आवाज बुलंद करते थे। निक्याल के अंदर जो पटवारी हजरात थे वो तकरीबन जो नकल जारी करते थे वो तकरीबन 2-2 हफ्ते 3-3 हफ्ते 1-1 साल 6-6 महीना वो उस आदमी को अपने ऑफिस में बुलाते थे क्योंकि वो काम नहीं करते थे। यहाँ जो पटवारी माफिया है, क्योंकि ये ना तो ऑफिस में ऑफिस टाइम 8:30 है तो ये 10:30 11:30 बजे आते हैं। इनका प्राइवेट बिजनेस है, क्योंकि ये बहुत बड़ा माफिया है। आवाम सुबह आते, लोग सुबह आते थे तो शाम वापस जाते थे, उनको दफ्तर में फिरे लगाए जाते थे, कभी बाहर हैं, हम किसी मौके पे गए हुए हैं तो हम इसकी आवाज बुलंद करते थे। ये समाज बदलो तहरीक जो है ये कोई पार्टी या कोई सियासी जमात नहीं, ये कैंपेन है, तहरीक है। क्योंकि तहरीक किसी से ना तो इजाजत लेना पड़ती है ना किसी को दरखास्त देना पड़ती है। तहरीकें जो चलती है हमेशा पब्लिक पे चलती है, वो लोगों के हकूक की बात करने के लिए चलती है। तो हम इसकी भरपूर मज़ामत करते हैं। जम्मू कश्मीर नेशनल पार्टी, जम्मू कश्मीर NSL इसकी भरपूर मज़ामत करती है और इंतजामिया को हम ये बताना चाहते हैं कि ये जो FIR है इसको फौरन खत्म किया जाए, क्योंकि रियासत के हालात खुफलास तंजीमें हमारे रास्ते में हैं और हम अगला लाएअमल पूरी रियासत के अंदर हम इसकी कैंपेन करेंगे। और शहबाज शेख के साथ मौजूद था, वहाँ AC साहब ने उनका जो लीडर है उसने बुलाया था, जो तल्ख कलामी हुई है मैं उधर मौजूद था और वो जो उनका आपस में दोनों का मामला हुआ है वो एक पटवारी की वजह से हुआ है और एक टीचर की वजह से हुआ, क्योंकि जो उधर इंक्वायरी हो रही थी उस इंक्वायरी को एक पटवारी हजरात की वजह से ये तल्ख कलामी की गई। हम इसकी भरपूर मज़ामत करते हैं और इंतजामिया को बताना चाहते हैं कि शहबाज शेख एडवोकेट हमारा साथी है, उसके ऊपर किसी किस्म की तशद्दुद की तो इसका जो रियासत के अंदर प्रोटेस्ट होंगे उसके जिम्मेदार इंतजामिया होगी। इसके बाद जी हम ये हमारा 10 नुकाती एजेंडा है जो हम इधर साफी बरादरी भी हमारी बैठी है उन्हें भी हम देंगे। ये हमारा एजेंडा है कि मुख्तलिफ जो मफाद आमा के काम हैं इनमें फिर फौर रिलीफ दिए जाए ताकि अवाम जो है वो अपने काम काज बआसानी बगैर रिश्वत दिए अपने काम करवा सके, क्योंकि ये पब्लिक सर्वेंट हैं, अवाम के खातम है, अवाम के नौकर हैं, इनकी जिम्मेदारी बनती है कि अवाम को असिस्ट करें। ये अवाम के टैक्स के पैसे की जब तनख्वाह लेते हैं तो इनकी जिम्मेदारी बनती है कि अवाम को रिलीफ भी प्रोवाइड करें। इसमें AC उमर फारूक साहब की जिन्होंने बात की कि ये बिल्कुल मतराजा हो चुके हैं, हमारा फिलफौर मुतालबा है कि इन्हें यहाँ से मुअत्तल किया जाए, इनके खिलाफ इंक्वायरी बिठाई जाए और जितने भी जिन्होंने जुर्माने लिए हैं SOPs कोरोना के दौरान SOPs नाफज करवाने के दौरान उन सारों का रिकॉर्ड तलब किया जाए कि वो कहाँ जमा करवाएं। शादियों के ऊपर जो इन्होंने जुर्माने किए हैं, जो दुकानों को जुर्माने किए हैं, जो ट्रांसपोर्टर को जुर्माने किए हैं, उसका रिकॉर्ड भी इनसे चेक किया जाए और जब तक इनकी शफाफ तहकीकात नहीं होती इनको किसी जगह पॉइंट नहीं है। ये भी बताइएगा कि ये जो जुर्माने ये करते हैं, ये जो रसीद जारी करते हैं, क्या आप समझते हैं कि ये रसीद ओरिजिनल है या नहीं? हम समझते हैं रसीद बिल्कुल इनवैलिड है। आज का जो सिस्टम है वो कंप्यूटराइज हो चुका है। हमारा ये मुतालबा है कि जो भी जुर्माना या जो भी ये करते हैं वो नेशनल बैंक में जमा होना चाहिए या AJ के बैंक है उसमें जमा होना चाहिए ताकि ये रियासत को जाए। बीच जो बैठे हुए ये लोग हैं इनके जेबों में ये न जाए और साथ ये दफा भी शामिल होनी चाहिए कि अगर ये वायलेशन की है तो उसका इतना जुर्माना है। ये मन माने जो है ना वो जुर्माने करते हैं लोगों को अपनी मर्जी से, जिसका दिल चाहा अगर किसी पे दोहस दामदीन की चलती है उससे ज्यादा कर दिया, जिस पे नहीं चलती उसका कम कर दिया, तो वो मेंशन होना चाहिए उधर कि इतना जुर्माना है और इतना हम करेंगे। तो इस हवाले से भी हम चाहते हैं कि शफाफियत बढ़नी चाहिए। अच्छा, ये जो थोड़े मेन जो आपके मुतालबे हैं वो इसमें जो मेन मुतालबात जो है हमारे वो AC असिस्टेंट कमिश्नर STM ऑफिस अदालत तहसील फतेहपुर थकियाला जिला कोटली में डोमिसाइल सर्टिफिकेट और रियासत नशीनदा सर्टिफिकेट के असूल की निस्बत फीस चार्ट पर अवेजा की जाए। अदालत तहसीलदार फतेहपुर थकियाला में भी रियासत नशीनदा सर्टिफिकेट डोमिसाइल हसूल ने नकुलात कसरा गर्दाबी नकल जमाबंदी मसले हकीकत इंतकाल विरासत फर्द इंतखाब बराए हिफाजत और बयानाजात की फीस चार्ट नुमाया जगह पर अवेजा जिस्पा किया जाए। ये हमारी जो दुकानदारों ताजरों
فروٹ شاپ کے ساتھ بیکری مالکان اور دیگر جتنے بھی لوگ ہیں ان سے جو جرمانے کیے جاتے ہیں ان کی جو رسید ہے وہ ہمیں دی جائے اصل، اور جو جرمانہ دیا جاتا ہے وہ بینک میں جمع کروایا جائے، اور اس کے حوالہ اس کے ساتھ ہی دیگر جو 10 ہمارے مطالبات ہیں وہ بھی ہم لے کر دکھیں جو ہم صحافیوں کو دے رہے ہیں۔ اچھا جی، ایک سوال ہے جناب بار کے سیکرٹری جنرل صاحب آپ سے کہ شاہنواز علی شیر کی جو گرفتاری ہوئی ہے کیا اس کی انہوں نے حوالات کے اندر بند کر دیا ہے انہوں نے یا اچھا ابھی کیا صورتحال ہے؟ شاہنواز علی شیر ایڈوکیٹ کو آج دراصل عید کی چھٹیاں تھی، پہلا دن تھا، ہمارے وکلا صاحبان بہت کم آئے ہوئے تھے، یہاں اسٹرینتھ تھی ہماری صرف 31 ہے وکلا کی، اور نوید انجم ایڈوکیٹ صاحب کے چاچا فوت ہو گئے، وہ میرا جدروڈ کے مقام پر میں بھی وہیں گیا ہوا تھا، ہم کوئی 5-7 وکلا جنازہ پر گئے ہوئے تھے۔ تو یہ آتا ہے کہ کچہری سے پولیس نے انہیں گرفتار کیا ہے شاہنواز ایڈوکیٹ صاحب کو، تو گرفتاری کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم وکلا گرفتاریوں سے ڈرنے والے نہیں ہیں، ایک نہیں 10 FIR کٹائیں، لیکن ہم حق سچ کی آواز اور حق سچ کا علم ہمیشہ بلند پہلے بھی رہا ہے، اب بھی رہے گا انشاءاللہ۔ تو آپ نے جو اپلیکیشن دی ہے AC صاحب کے خلاف ہو تو اس پر کوئی کارروائی نہیں ہوئی؟ یہ شاہنواز ایڈوکیٹ صاحب نے ان کے ساتھ جو SDM عمر فاروق نے جو توہین آمیز سلوک کیا، اب اسے بے جا میں رکھا، انہوں نے تھانہ پولیس فتح پور تکیالہ اپلیکیشن 1 ہفتہ 4 تاریخ سے دے رکھی ہے، لیکن ابھی تک پولیس نے کوئی کارروائی نہیں کی کہ کیونکہ SDM ہے، یہ مجسٹریٹ ہے، باثر ہے، تو ابھی تک انہوں نے کوئی کارروائی نہیں کی۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ بار کی سطح پر بھی اور بار کونسل کے وائس چیئرمین صاحب کو بھی گوش اظہار کیا، لیٹر بھی لکھا ہم نے کہ SDM عمر فاروق کے خلاف بھی قانون کے مطابق کارروائی کی جائے اور باقاعدہ طور پر FIR ان کے خلاف درج کی جائے، ہونی چاہیے درج، قانون سے کوئی بالاتر نہیں ہے، سب سے طاقتور قانون ہے، نواز شریف کے خلاف، آصف علی زرداری کے خلاف، شہباز شریف کے خلاف اگر مقدمات بن سکتے ہیں، جیل میں جا سکتے ہیں، تو یہ تو گورنمنٹ کے خادم ہیں، یہ پبلک سرونٹ ہیں، یہ یہاں بادشاہ بنے ہوئے ہیں، اگر نکال کے حالات خراب ہوں گے، توقع ہے کہ خراب ہوں گے، الیکشن کا ٹائم بھی ہے، تو اس کی تحصیل انتظامیہ اور ضلع انتظامیہ ذمہ دار ہوگی، ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں، نہ رکنے والے، نہ جھکنے والے، نہ پھینکنے والے، پوری بار ایسوسیشن بار کونسل ہمارا پورا ادارہ ہے، وہ شاہنواز علی شیر ایڈوکیٹ اور جو بھی عام شہری بھی حق سچ کی آواز اٹھائے گا اس کے ساتھ ہیں، اس کی پشت پر۔ ابھی SHO صاحب سے ملے بھی ہیں، انہوں نے بھی یہی بات کی ہے کہ میں بالکل، انہوں نے آپ کہے بھی ہیں کہ میں FIR درج نہیں کر سکتا، مجھے اوپر سے بہت زیادہ پریشر ہے، اور انہوں نے واضح الفاظ میں ہمیں یہ کہا ہے کہ SHO صاحب کے خلاف میں بالکل FIR نہیں کر سکتا، آپ جس مرضی فورم پہ لے لیں، SDM کے خلاف میں بالکل FIR نہیں کر سکتا، آپ جس مرضی فورم پہ لے لیں، حالانکہ ان کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ کوئی بھی اگر درخواست میں دیتا ہے، جس طرح انہوں نے غیر قانونی طور پہ ہمارے خلاف FIR کی ہے SDM صاحب کے کہنے پہ، تو ہماری FIR جو بالکل حقائق اور سچ پہ مبنی تھی، جس کے یہ چشمدید گواہ ہے، اس پہ FIR یہ کیوں نہیں کر سکتے؟ یہ سارا نظام ملا جلا ہے، یہ کرپشن ساری ملی جلی ہے۔ بہت شکریہ۔ بس باقی بہت